अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल अजीम फारूकी एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। व्यूअर्स, गैलेक्सीज स्पेस में मौजूद हैं, कायनात में इनका वजूद साइंस एक्सेप्ट करती है। इसी तरह से मुख्तलिफ़ तरह के ब्लैक होल्स, छोटे हों या बड़े हों, जो कि गैलेक्सीज के क्रैश और टाइनी पार्टिकल्स होते हैं और एक लाइट की शक्ल में, एक होल की शक्ल में कायनात में मौजूद हैं। ये बात मैं नहीं कह रहा, बल्कि तकरीबन 200 साल पहले साइंस इस बात को एक्सेप्ट कर चुकी है कि दुनिया में, स्पेस में, कायनात में ब्लैक होल्स एग्जिस्ट करते हैं, ये मौजूद हैं। इसी हवाले से आजकल एक बहुत ही बड़ी एक पेशन गोई की है जो कि सिम्पसन कार्टून ने की है, और जो कि तमाम लोग जानते हैं कि सिम्पसन कार्टून बहुत सारी उसने प्रेडिक्शन की है फ्यूचर के हवाले से, जो कि सही भी साबित हुई हैं। अच्छा, यहाँ मैं एक और बात आप लोगों को बताना चाहूँगा कि तकरीबन 36 के करीब सिम्पसन कार्टून की जो फ्यूचर प्रेडिक्शन थी वो सही साबित हुई हैं, और 36 प्रेडिक्शन जो है इसकी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। कुछ प्रेडिक्शंस इसकी कंप्लीट मुकम्मल हो चुकी हैं, दुनिया ने देखा। फॉर एग्जांपल डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से, कोरोना वायरस के हवाले से और दीगर मामलात के हवाले से सिम्पसन कार्टून की जो प्रेडिक्शन है वो बहुत ज़्यादा दुनिया में अहमियत रखती है, और लोग उसको मानते भी हैं, उसको एक्सेप्ट भी करते हैं। मैं इसकी डिटेल में नहीं जा रहा कि उसके पीछे कौन है, बट मैंने थोड़ी बहुत रिसर्च की है कि हु आर द राइटर्स ऑफ द सिम्पसन कार्टून। तो ग्रोनिंग नाम के और 2-3 और राइटर्स हैं जो इसके अंदर इंगेज होते हैं, जो इसका स्क्रिप्ट बाकायदा लिखते हैं। अब वो लिखने के पीछे कौन सी ऐसी ताकतें हैं, ये मुख्तलिफ आरा लोगों में मशहूर है, बट मैं यहाँ पे इसको डिस्कस नहीं करूँगा। बट मैं वो पेशन गोई जो इसने सबसे बड़ी आज तक की पेशन गोई कर दी, जो कि कायनात के ख़ात्मे की पेशन गोई है, उस हवाले से मैं आपसे बात करूंगा। सिम्पसन कार्टून ने बहुत बड़ी पेशन गोई कर दी कि एक ब्लैक होल जो है, जो कि वो अपने कार्टून में भी दिखाता है कि ये एक ब्लैक होल पूरी कायनात को जो है वो मर्ज कर जाएगा, खा जाएगा। अच्छा, यहाँ पे 2-3 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। ये ब्लैक होल प्रेडिक्शन किया जा रहा है कि तकरीबन 2030 तक जो है इस पूरी कायनात को हज़म कर जाएगा। 2-3 बातें यहाँ पे बड़ी ही इम्पॉर्टेंट है। एक तो ये कि क्या उस वक्त जब ये ब्लैक होल इस कायनात को हज़म कर जाएगा, अपने अंदर समो लेगा, तो क्या ज़मीन की कशिश शकल या तो ख़त्म हो जाएगी और ब्लैक होल की कशिश बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से चीज़ों को अपनी तरफ खींच लेगी, हज़म कर देगी, या फिर ज़मीन की कशिश और ब्लैक होल की कशिश में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा जिसकी वजह से वो चीज़ों को अपनी तरफ खींच लेगी। ये कैसे होगा, क्यों होगा, किस वजह से होगा, ये सवालात तमाम लोगों के जहनों में गर्दिश कर रहे हैं कि अब क्या होगा। ये तो बहुत बड़ी पेशन गोई कर दी सिम्पसन कार्टून ने कि ये पूरी दुनिया ब्लैक होल की नज़र हो जाएगी, इस पूरी दुनिया को ब्लैक होल जो है वो एब्जॉर्ब कर लेगा, हज़म कर लेगा। ये आजकल सोशल मीडिया, दीगर जगहों पर इस तरह की वीडियो वायरल हो चुकी है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक ख़ास बात बताना चाहूँगा कि मैं इस तरह की प्रेडिक्शन को बिल्कुल भी अहमियत नहीं देता। वजह क्या है, आप मेरी इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और ख़ास बात मैं ये करना चाहूँगा, मैं रिक्वेस्ट भी करूँगा तमाम व्यूअर्स से कि आप मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि उन तक भी ये बात पहुंच जाए। देखिए, हम चलते हैं पुराने वक्त में। मेरे पास 21 दिसंबर 2012 को एक मैसेज आता है। ये मेरे अपने मोबाइल पर एक मैसेज आता है कि नासा ने ये बाकायदा अनाउंस कर दिया है कि 21 दिसंबर 2012 को ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी। तो मेरे पास किसी साहब ने मोबाइल पर ये मैसेज सेंड किया, तो मैंने इसके ऊपर ज़्यादा रिसर्च ही नहीं की और मैंने पलटकर उन साहब को ये जवाब दिया कि नासा ने, नासा जो कि अमेरिका का स्पेस और रिसर्च बेस इदारा है, जो कि तमाम चीज़ें जो हैं रिसर्च कर रहा होता है अमेरिका की, तो मैंने उन साहब को पलट के मैसेज किया
کہ یقیناً مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کا خدا جو ہے وہ ناسا ہے۔ میں نے ان کو کہا کہ ہمارا خدا جو ہے وہ ناسا نہیں ہے، اور میں نے ان کو یہ بھی کہا کہ آئندہ اس طرح کے میسج میرے موبائل پہ سینڈ مت کریے گا۔ آئیے ہم چلتے ہیں 21 دسمبر 2012 کی ڈیٹ پر کہ آخر اس ڈیٹ میں ایسی کیا خاص بات ہوئی تھی۔ بہت سارے ایسٹرولوجر اور کہتے ہیں نوسٹراڈیمس نے بھی، اگر میں یہاں پر صرف نوسٹراڈیمس پہ آپ سے بات کرنے لگوں تو شاید مجھے 1 گھنٹہ لگے۔ نوسٹراڈیمس کے حوالے سے میں تھوڑا سا آپ کو بتانا چاہوں گا، چونکہ ٹائم کم ہے، ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، بہت سارے ویورز کہتے ہیں کہ ویڈیو شارٹ بنائیں۔ نوسٹراڈیمس نے بہت ساری پیشن گوئی کی ہیں، اور یہ 15ویں صدی میں جو ہے یہ فرانس میں یہ پیدا ہوا، اور یہ ایسٹرولوجر تھا جو کہ اسپیس، ستاروں اور اس طرح کا علم جو ہے وہ جانتا تھا، بہت زیادہ ایکسپرٹ تھا، اور یہ ایک طرح کا ڈاکٹر بھی تھا۔ یہ مختلف نباتات، جڑی بوٹیوں پہ ریسرچ کرتا تھا۔ اس نے یہ پریڈکشن کی، ایسٹرولوجر ہے نوسٹراڈیمس، آپ جا کے گوگل کریے گا، یہ پوری دنیا میں مشہور ہے۔ اس کی بہت ساری پیشن گوئیاں سینکڑوں سال پہلے اس نے کی تھی، آج بھی درست ثابت ہو رہی ہیں۔ 2-3 کا میں یہاں پر ذکر کرنا چاہوں گا۔ ایک تو چارلس کی رائزنگ جو ہوگی، بادشاہ چارلس کی، اس کے حوالے سے اس نے پیشن گوئی کی تھی۔ دوسرا جو ہے اس نے ہٹلر کی رائزنگ کے حوالے سے پیشن گوئی کی تھی، اتنے سینکڑوں سال پہلے، جو کہ بالکل درست ثابت ہوئی۔ تیسرا 9/11 کی پیشن گوئی جو ہے یہ بھی نوسٹراڈیمس کی ہی پیشن گوئی تھی، جو کہ اس نے سینکڑوں سال پہلے کی تھی۔ اور میں نے جب اس کے اوپر تھوڑا سا غور و فکر کیا، 21 دسمبر 2012 کو دنیا ختم ہو جائے گی، تو بہت سارے لوگ کہنے لگے کہ یہ پریڈکشن بھی، یہ پیشن گوئی بھی نوسٹراڈیمس نے کی ہے، تو اس لیے لوگ اس پریڈکشن کو بہت زیادہ اہمیت دینے لگ گئے۔ وجہ کیا تھی؟ نوسٹراڈیمس بہت زیادہ وہ ستاروں کا علم، ایسٹرولوجی، کاسمولوجی میں بہت زیادہ ایکسپرٹس تھا۔ میں نے یہاں تک کہ پڑھا کہ اس نے اپنی موت کے بارے میں پریڈکشن کر دی تھی کہ میری موت اس طرح سے ہوگی، اور حقیقت میں اس کی موت بھی بالکل اسی طرح سے ہوئی۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ان کی تمام باتوں پر بلیو کر لیں، لیکن 21 دسمبر کو دنیا نے دیکھا کہ کوئی دنیا ختم نہیں ہوئی، اور کائنات یوں ہی رواں دواں ہے، اور انشاءاللہ قیامت تک یوں ہی رواں دواں رہے گی۔ یاد رکھیے گا، اس طرح کی پریڈکشنز کی ہی اسی لیے جاتی ہیں، آپ اس کے بیک پہ مت جائیے گا۔ کیسے کی جاتی ہیں، کون سی شیطانی قوتیں ہیں، کون سا علم ہے، آپ اس کے اندر گم ہو کر رہ جائیں گے۔ ہمیں صرف یہ سکھایا گیا ہے، جو کہ بہترین سکھایا گیا ہے، کہ اگر قیامت کا علم آئے گا، اگر قیامت آئے گی تو وہ گریجولی آئے گی۔ وہ سائنس جو ڈومس ڈے کی ہیں، جس کو ہم اینڈ آف ٹائم کہتے ہیں، اس کے اوپر کئی بکس لکھی گئی ہیں، احادیث میں اس کا ذکر ہے۔ جب تک کہ وہ تمام چیزیں پوری نہیں ہوں گی، قیامت ہرگز نہیں آئے گی، یہ کائنات ختم نہیں ہوگی سوائے اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اور یہ کائنات اسی وقت ختم ہوگی جب وہ دا ڈے آف ججمنٹ کی سائنس جو ہیں وہ مکمل طور سے کمپلیٹ ہو جائیں گی۔ یہ کسی پریڈکشن سے ختم نہیں ہوگی۔ آپ میری ان باتوں پر ضرور غور کریے گا، اور آپ اسی نتیجے میں پہنچیں گے۔ 21 دسمبر 2012 پوری دنیا نے دیکھا، سب کو گھبراہٹ شروع ہو گئی کہ اب دنیا ختم ہو جائے گی، کیا ہوگا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ وہ بھی ایک پریڈکشن، کہتے ہیں نوسٹراڈیمس کی ایک وہ واحد پریڈکشن تھی جو کہ غلط ثابت ہو گئی۔ کیوں نہ ہو، کیونکہ یہ کائنات جس نے بنائی ہے اسی نے اس کو ختم کرنا ہے، اور کس طرح سے اس کو ختم کرنا ہے اس نے ہمیں بہت اچھی طریقے سے قرآن و حدیث میں گائیڈ لائن دے دی ہے۔ تو کوشش کریں، نہ ناسا پہ بلیو کریں، نہ اس طرح کی پریڈکشن کو آپ اپنا خدا بنائیں۔ خدا جو ہے وہ سب کو پتہ ہے، اور ہمارا اس پہ بلیو ہے، اور ہم اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر بات پر 100% یقین کریں گے، نہ کہ ہم کسی ناسا پہ بلیو کریں گے، اور نہ ہی کسی نوسٹراڈیمس پر۔ آئی ہوپ آپ کو میری یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی، آپ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کرتے رہیں گے، اور اس ویڈیو کو بھی شیئر کرتے رہیں گے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔